अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और बात सबसे पहले शुरू करेंगे भारत से। भारत में आप सभी लोग जानते हैं कि एआई की जो समिट चल रही है उसमें पूरी दुनिया से शिरकत के लिए लोग आए हैं। हमने इससे पहले भी उसके ऊपर वीडियो की थी और आपको बताया भी था कि जो होटल्स हैं वो किस तरह से बुक कर दिए गए हैं और उनके रेट कितने ज़्यादा हो गए हैं, और सिर्फ इसी वजह से कि एआई समिट जो है वो भारत में इस वक्त चल रही है। और वहां पर लेकिन एक अजीब सी बात हुई जो सुबह से जिसके बारे में बात की जा रही है, और हमारे कुछ इंडियन फ्रेंड्स ने, मैं जस्ट मैं सुबह उठी तो मेरे मोबाइल में उनके मैसेजेस थे, और जब मैंने चेक किया तो पहले तो एक जो है वो वीडियो थी, और उसमें दूरदर्शन टीवी की वो वीडियो थी, और उसमें जो थी वो एक यूनिवर्सिटी गलघाटिया, मुझे नहीं पता इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं, लेकिन खैर मैं कोशिश करती हूँ, बाकी आप लोग समझ जाए या गूगल कर लें। गलघाटिया यूनिवर्सिटी कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, उसकी ये प्रोफेसर है, और ये बढ़ चढ़कर बता रही थी कि जी किस तरह से एआई पे काम किया जा रहा है, और साथ ही साथ एक एआई से बना हुआ जो है वो डॉगी, या कह लीजिए कि बोले तो कुत्ता, जी हाँ, वो भी इन्होंने दिखाया और उसके बारे में भी बताया। और कुछ ही देर के बाद जो है जब पता ये लगा कि जी ये प्रोजेक्ट जो है या ये जो बताया जा रहा था, और ये यूनिवर्सिटी जो अपने सर ये सारा क्रेडिट ले रही थी, ये दरअसल चाइना पहले ही इसके ऊपर काम कर चुका है, और ये चाइना ने पहले ही बना लिया था। और अब ये यूनिवर्सिटी जो है इसने जब ये कहा कि जी ये तो इन्होंने बनाया है और ये इनकी इजाद है, तो जाहिर है कि उसके बाद चाइना की तरफ से या चाइना के जो लोग सोशल मीडिया पर हैं उनकी तरफ से ये इस तरह से शेयर किया गया और कहा गया कि नहीं जी ये प्रोजेक्ट जो है ये ऑलरेडी चाइना इस पर काम कर चुका है। और अगर इंडियन रुपीस में बात की जाए तो तकरीबन 2 से 3 लाख के करीब खर्चा करें तो आपको ये इस तरह का रोबोट, डॉगी रोबोट जो है ये आपको मिल जाएगा। यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाया गया ये रोबोट जो है ये एक छोटे कुत्ते जैसा है, यानी पपी जैसा है, और ये उठकर मतलब थोड़ा ऐसे ऐसे डॉगी जैसी हरकतें भी करता है। तो बहरहाल फिर एक हंगामा शुरू हो गया, और उसके बाद कहा गया कि इस प्राइवेट यूनिवर्सिटी को इस समिट से निकाल दिया जाए। कहा यह भी गया कि इनसे स्टॉल खाली करवा लिया जाए, और जाहिर है कि ये एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन जो थी वो भारत की गवर्नमेंट के लिए हो गई थी, और उसके लिए यही किया गया कि इनको फौरी तौर पे इनका स्टॉल खाली करवा के इनको कहा जाए कि ये चले जाएं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ना सिर्फ ये मैडम जो कि पूरी तरीके से डीडी पे भी इंटरव्यू दे रही थी, और उससे पहले जब तक ये राज नहीं खुला था या ये बात नहीं खुली थी इनकी कि ये गलत बता रही हैं और ये प्रोजेक्ट जो है ये हरगिज इनकी यूनिवर्सिटी का नहीं है, तब तक तो इनके इंटरव्यूज चल रहे थे। लेकिन उसके बाद जब इनसे कहा गया कि जी अब आप पकड़ी गई हैं और आपकी यूनिवर्सिटी का स्टॉल जो है वो भारत की गवर्नमेंट ने कहा कि फौरी तौर पे रिमूव कर दिया जाए, तो उस पर इन्होंने इनकार किया। कहा यह जा रहा है कि आज समिट का तीसरा दिन है और तीसरे दिन भी ये समिट में मौजूद हैं, और इन्होंने साफ इनकार कर दिया है कि ये स्टॉल को नहीं हटाएंगी। बहरहाल भारत की गवर्नमेंट जो है वो अपने तौर पे अपने तरीके से जिस तरीके से भी इनसे निपटना चाहे निपट सकती है, लेकिन बहरहाल एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन इन्होंने जरूर क्रिएट कर दी है अपने लिए भी और गवर्नमेंट के लिए भी। ये बताती चलूं कि ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज जिस तरीके से काम करती हैं तो जाहिर है कि उसमें बहुत ज्यादा आप ये नहीं कह सकते कि गवर्नमेंट का कोई अमल दखल है। लेकिन ये जरूर है कि गवर्नमेंट ने फौरी एक्शन लेते हुए भारत की गवर्नमेंट ने इस यूनिवर्सिटी का स्टॉल हटाने को कह दिया है, और हो सकता है कि आगे भी इनके ऊपर कोई कार्रवाई की जाए, जो कि बहुत जरूरी है और होनी भी चाहिए। इसलिए कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसका मतलब है कि ये इसी तरह की बातें, इसी तरह की एम्बैरेसिंग चीजें लेकर ये यूनिवर्सिटी सामने आती रहेगी, और इनके ऊपर एक्शन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इंटरनेशनली इस न्यूज को उठाया गया है। और चाइना ने भी बताया, आजकल वो जमाना तो है नहीं ना कि आपको पता ना लगे, जाहिर है कि सोशल मीडिया का जमाना है, तो खबरें जो है वो बाहर की तरफ आ जाती हैं, इसलिए बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है। और इस तरह की यूनिवर्सिटीज जो हैं उनके ऊपर भी जो है बहुत ज्यादा उनको चेक करने की जरूरत है, उनके ऊपर बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है कि अगर वो अपना इस तरह का कोई एआई और इस तरह की दूसरी समिट्स में अगर अपना स्टॉल लेकर आ रहे हैं तो उनका किया हुआ प्रोजेक्ट या उनकी की हुई बातें कहाँ तक सही हैं। अगर ये सब कुछ चेक ना किया गया तो फिर डेफिनेटली उसका इल्जाम या इसके ऊपर जो बात होगी वो गवर्नमेंट के ऊपर भी की जा सकती है, जो कि इस वक्त अपोजिशन कर रही है। और अपोजिशन को उन्होंने बैठे बिठाए एक इशू या कह लीजिए एक पॉइंट दे दिया है, जिसकी वजह से खूब बात की जा रही है और कहा जा रहा है कि जी ये हाल है एआई समिट का। लेकिन बहरहाल ये एक केस आया है और इसके ऊपर फौरी तौर पे क्योंकि भारत की गवर्नमेंट ने एक्शन लिया है, लेकिन अगर ये स्टॉल नहीं हटाया गया है और ये मैडम आज कहा जा रहा है कि तीसरे दिन भी समिट में मौजूद है और अपना स्टॉल हटाने से इन्होंने इनकार कर दिया है, तो मेरे ख्याल है कि फिर किसी को मोदी जी को चाहिए
कि वहां पे भी तो कोई भाई लोग होंगे ना इंडिया में, उनको भेजें और इनका स्टॉल उठा के बाहर फेंके, इसलिए कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसका मतलब है आप इस तरह के लोगों को और मौका दे रहे हैं, और इस तरह के लोगों से आप कह रहे हैं कि आइए और ऐसी ही हरकतें कीजिए, चाहे बाद में कितनी ही शर्मिंदगी क्यों ना हो। बहरहाल ये एक न्यूज, और उसके ऊपर जो है मैंने कहा मैं आपसे थोड़ी सी बात मैं भी कर लूं और आगे बढ़ते हैं। रमजान शुरू हो चुका है जी, आज कल से जो है पहला रोजा शुरू हो जाएगा पाकिस्तान में। वैसे अभी मौलवी माफिया जो है वो अभी बैठेगी कहीं ना कहीं ऊपर छतों पे, और उसके बाद अनाउंस किया जाएगा, लेकिन अक्सर लोगों को पता है कि कल से रमजान है और इसी की मुबारकबादें जो है वो हर तरफ से शुरू हो चुकी हैं। मुझे तो खैर इंडिया से और पाकिस्तान से और हर तरफ से ही लोग मैसेजेस कर रहे हैं, तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और एक बार फिर पकौड़ों का सीजन आ चुका है जी हाँ, अब आपको पता है कि मैं पकौड़े बहुत खाती हूँ, तो फिर पकौड़े पकौड़े जो है वो फिर शुरू हो जाएगा। दुबई में रमजान में कीमतों में हेरा फेरी पर 1 लाख दिरहम जुर्माना। जी हाँ, अगर दुबई में रमजान में कीमतों में किसी ने हेरा फेरी की, जो कि वैसे दुबई वाले करते नहीं है, लेकिन फिर भी अगर की तो 1 लाख दिरहम जो है वो जुर्माना, वो फाइन लगेगा, और उस शॉप पे और उस इंसान पे जिसकी भी वो दुकान होगी या बिजनेस होगा, उस पर 1 लाख दिरहम जो है वो फाइन लग सकता है। अगर यही चीज पाकिस्तान में भी शुरू की जाए, पाकिस्तान में भी ऐसे ही किया जाए कि अगर किसी ने जरा सी भी बेईमानी की तो फिर 1 लाख रुपए ही चले, लेकिन ये कि जुर्माना लगा दें तो फिर शायद कुछ बेहतरी आए। वैसे तो खैर हमारे यहाँ लोग इतनी बेईमानी आम दिनों में नहीं करते जितनी कमाइयां और बेईमानियां करके रमजान में करते हैं। हर चीज के दाम बढ़ जाते हैं सारी दुनिया में। जब कोई फेस्टिवल आता है, जब कोई इस तरह की इवेंट आता है कि जिसमें चाहे रिलीजियस टच हो या ना हो, तो दुनिया की सारी दुकानों पे चीजों की प्राइस कम हो जाती है, पाकिस्तान में बढ़ जाती है। हम उल्टे चलते हैं तो इसलिए हमारी प्राइसेस जो है वो बढ़ जाती है, कम नहीं होती। और यही चीज इस वक्त भी रमजान में देखने में आ रही है कि रमजान के ऐलान होते ही या ये सुनते ही कि जी रमजान बिल्कुल 1-2 दिन के बाद शुरू होने वाला है, मार्केट्स में हर चीज की दाम जो है वो बढ़ चुके हैं। बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट टीम की। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने, आप तो जानते ही हैं कि बहुत ही बुरा खेल पेश किया है, और इस वक्त सब लोग यही बात कर रहे हैं, हर कोई यही कहता दिखाई दे रहा है कि भाई ये लोगों ने किया है तो आखिर क्या किया है। और डेफिनेटली भारत से जो ये हारे हैं उसके बाद तो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को हर तरह की बातें सुनने को मिल रही हैं। ये और बात है कि मोहसिन नकवी जो कि चेयरमैन पीसीबी, अभी तक उन्होंने कोई अपने रिजाइन का नहीं कहा, बल्कि ऐसा लग रहा है कि उनका कोई इसमें रोल ही नहीं है। इसके बजाय सारे दिन यही न्यूज चलती रहती है कि जी कभी कहते हैं जी बांग्लादेश ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का कि आपने इंडिया के साथ खेला, कभी कहते हैं श्रीलंका ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया कि जी आपने भारत के साथ खेला। मुझे नहीं पता कि ये श्रीलंका और साथ ही साथ बांग्लादेश जो है वो हमारे भारत से खेलने पे इतने मतलब खुशी से क्यों नाच रहे हैं, इसलिए कि हम तो बुरी तरीके से हार गए। या तो हम जीते होते तब की बात थी, या हम कुछ डट के खेला होता हमने और कुछ ऐसा खेला होता कि ऐसा लगता कि जी कुछ मुकाबला करके हम हारे, तब भी शायद कुछ बेहतरी आ जाती, लेकिन ऐसा तो कुछ हुआ नहीं है। और हमारी टीम आपको पता है कि किस तरह से बुरी तरह से हार के बाहर निकले। लेकिन बहरहाल ये बातें चल रही हैं, लेकिन साथ ही साथ कई लोगों का ये भी कहना है कि पाकिस्तान के कई क्रिकेटर्स, खास तौर पे वो क्रिकेटर्स जो बाहर निकलते चले जाते हैं, रिटायर होते चले जाते हैं, वो अपना रिलीजन का चूरन बेचना शुरू कर देते हैं। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि टीम में रहते हुए, टीम में खेलते हुए भी उनकी पूरा का पूरा फोकस जो है वो किसी ना किसी को कन्वर्ट करने के ऊपर लगा रहता है। जैसे कि आपने देखा ही होगा कि हमारे यहाँ जो है यूसुफ योहन्ना जो कि क्रिश्चियन थे, उनको जी अब मोहम्मद यूसुफ बना दिया गया, उनकी वाइफ को भी कन्वर्ट कर दिया गया। इसी तरीके से दिनेश कनेरिया जो हैं वो भी कई बार कह चुके हैं, अब तो खैर वो पाकिस्तान में रहते भी नहीं, उन्होंने भी यही कहा कि उनको तंग किया जाता था, उनको कन्वर्ट होने के लिए कहा जाता था। और इसी तरह की कई शिकायतें जो हैं वो पाकिस्तान के क्रिकेटर्स जो हैं वो करते रहे। अगर आप कुछ क्रिकेटर्स को देखें जो कि पहले खेला करते थे, तो अगर आप इनको देख लीजिए, इंजमामुल हक साहब को देख लीजिए या सकलैन मुश्ताक साहब को देख लीजिए, और इसी तरह से कई दूसरे खिलाड़ी जो कि पाकिस्तान में खेलते रहे हैं, और अगर अब हम उनको देखें तो उनकी ये बड़ी बड़ी दाढ़ियां, और इसी तरीके से वो कन्वर्ट होके लोगों को कन्वर्ट करते फिर रहे हैं। यानी खुद तो खैर मुस्लिम थे ही, लेकिन कई लोगों को इस बात में बड़ी कोई खुशी मिलती है कि अगर हम किसी को कन्वर्ट कर लें। एक दो बार ऐसा भी हुआ कि जो उनके कोचेस थे पाकिस्तान क्रिकेट टीम के, जो कि पाकिस्तानी नहीं थे, उन्होंने भी ये शिकायत की पाकिस्तान के क्रिकेट टीम के बारे में कि ये लोग ना तो टाइम पे उठते हैं, ना टाइम पे सोते हैं, ना टाइम पे खाते हैं, और रात को बैठकर इनके आपस में जो है वो रिलीजियस एक जो सिटिंग होती है
وہ کر کے ایک دوسرے کو جو ہے وہ بھاشن دیتے رہتے ہیں اور بتاتے رہتے ہیں کہ جی ریلیجن نے یہ کہا ہے اور ریلیجن میں ایسا ہونا چاہیے، اور اس طرح کے درس اور کئی دوسری چیزوں میں یہ شرکت کرتے رہتے ہیں۔ تو ظاہر ہے جب یہ صبح کو اٹھتے ہیں میچز کے لیے تو کیونکہ ان کی نیند پوری نہیں ہوئی ہوتی ہے تو یہ جو ہے وہ گراؤنڈ پہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر پاتے جیسا کہ باقی ٹیمز کرتی ہیں۔ ویسے مجھے اس بات پہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے کہ اگر یہ جیتنے کے بعد یا کوئی چھکا چوکا لگانے کے بعد اگر یہ گراؤنڈ پہ سجدے کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بات ساری یہ ہے کہ اس کے بعد آپ جب اپنے آپ کے اندر ایک طریقے سے آپ مولوی بن جائیں گے کرکٹر کے بجائے، اور آپ سارا دن یہی سوچتے رہیں گے کہ آپ نے لوگوں کو کنورٹ کیسے کرنا ہے، آپ نے ریلیجن کے بارے میں درس کہاں دینا ہے، اور اپنے کھیل کو چھوڑ کر آپ پورا دن جو ہے وہ اسی میں لگائیں گے، تو پھر یہی پرفارمنس آئے گی جو اس وقت پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ بات کسی ایک دو نے نہیں کہی ہے، بہت سے لوگوں کا یہی خیال ہے کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم جو ہے اس وقت بھی وہ زیادہ تر اسی چیز میں لگی رہتی ہے کہ کس طرح سے لوگوں کو کنورٹ کیا جائے، کس طرح طریقے سے تبلیغ کی جائے، اپنے ریلیجن کو پھیلایا جائے، اپنے ریلیجن کے بارے میں بات کی جائے، لوگوں سے کہا جائے کہ بھئی آپ اس ریلیجن میں آ جائیے، اور اس قسم کی باتیں جو ہے وہی کرتے چلے جا رہے ہیں، اور کرکٹ کی طرف ان کا دھیان بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ اور یہی چیز ان کے سلیکٹرز جو ہیں وہ بھی شاید اسی مائنڈ سیٹ کے، ورنہ پہلے ایسا نہیں تھا، مطلب پہلے سے میرا خیال ہے کہ بہت پہلے شاید عمران خان کے زمانے میں ایسا نہیں تھا کہ عمران خان ہو گئے اور دوسرے عمران خان کے ساتھ وسیم اکرم، وقار یونس اور کئی دوسرے کھلاڑی جو تھے ان کو ہم نے دیکھا، سکندر بخش صاحب بھی ہیں اور کئی لوگ جن کو ہم نے دیکھا کہ وہ ایک نارمل زندگی گزارتے ہیں، اور انہوں نے بھی ایک نارمل طریقے سے ہی کرکٹ کھیلی اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ لی۔ لیکن اس کے بعد جس طرح سے ہمارے باقی کے کھلاڑی آتے چلے گئے اور نکلتے چلے گئے، ان کو اگر آپ دیکھیں تو آپ حیران ہی رہ جاتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ کر کیا رہے ہیں اور کس طرح سے کرکٹ کو لے کے چل رہے ہیں کہ ہر جگہ پر ریلیجن کا ٹچ دینا جو ہے وہ جیسے ایک بہت ہی ضروری بات ہو گئی، حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں ہر وہ کام ہوتا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ اسی لیے ہم جو ہے وہ ہر وقت بنگلہ دیش کے لیے بھی ہم کہتے رہتے ہیں جی بنگلہ دیش کے جو گورنمنٹ ہے، بنگلہ دیش کے جو لوگ ہیں وہ جی اسلامک کنٹری ہے تو جی وہ تو ہمارے بھائی ہیں، جی ان کے ساتھ تو ہمارا بڑا اچھا ریلیشن رہا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو اگر بنگلہ دیش کے ساتھ آپ کے اتنے اچھے ریلیشنز ہوتے، اگر آپ نے واقعی میں بنگلہ دیش کے لوگوں کو بہت خیال کیا ہوتا، ان کا ساتھ دیا ہوتا، تو مجھے یہ بتا دیجئے کہ پھر بنگلہ دیش بنتا ہی کیوں، وہ یہاں سے جاتے ہی کیوں؟ ظاہر ہے وہ یہاں سے اسی لیے گئے کیونکہ ان کو تنگ کیا گیا، ان کو پریشان کیا گیا، اور اس کے بعد بنگلہ دیش جو ہے بن گیا۔ اب یہی قسم کے دعوے لے کر ہم پہنچ جاتے ہیں بھلا کہاں، بالکل افغانستان، اور افغانستان کے لیے بھی ہمارا یہی کہنا ہوتا ہے کہ جی افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ تو ہمارے اپنے ہیں، جی افغانستان تو اسلامک کنٹری ہے، اور یہی وہ اسلامک چورن لے کر ہم ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ ہمیں اپنے ہی لوگوں کو جو پاکستان میں رہتے ہیں ان کا کوئی احساس، ان کا کوئی قسم کی کچھ ہمیں خیال نہیں آتا کہ ہم ان کے ساتھ کیا ظلم کر رہے ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، لیکن پاکستان کی ریاست ہرگز ماں جیسی نہیں۔ پاکستان کی جو پاکستان کو اگر کہیں کہ ریاست جو ہے وہ ماں جیسی نہیں ہے، ایسا میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ میں کہہ رہی ہوں بلوچستان کے لوگوں کی وجہ سے، میں کہہ رہی ہوں KPK کے لوگوں کی وجہ سے، سندھ کے لوگوں کی وجہ سے۔ یہ جو فوٹو آپ دیکھ رہے ہیں، ماں ہواری ان کا نام تھا، اور یہ تقریباً کئی بار جو ہے وہ اسلام آباد آئیں، اسلام آباد پریس کلب کے سامنے پروٹیسٹ کے لیے آئیں، اور ان کے بیٹے کو 2012 سے جو ہے وہ غائب کر رکھا ہے، جی ہاں مسنگ پرسنز میں ہے وہ بیچاری، 2012 سے لے کر اور 2026 تک جو ہے وہ آ کر یہاں پر فریاد کرتی رہی، ہاتھ جوڑتی رہی اپنے بیٹے کا کہ بتا دو کہاں ہے، کدھر گیا ہے، ہمیں واپس کر دو، اگر کوئی اس نے غلط کام کیا ہے تو سزا دے دو، اور اگر نہیں کیا تو چھوڑ دو، ہمیں کم از کم یہ بتا دو وہ زندہ ہے یا زندہ نہیں۔ اور اسی طرح کی کئی اور دوسری مائیں بھی جو ہیں بلوچستان سے وہ اسلام آباد کی طرف آتی رہتی ہیں، اور اس کے بعد پروٹیسٹ کرتی رہتی ہیں، پروٹیسٹ کا حصہ بنتی رہتی ہیں۔ ایمان مزاری جن کو کہ 17 سال کی سزا صرف اس لیے سنائی ہے کہ کیونکہ وہ ٹویٹ کیا کرتی تھی، اور ان لوگوں کے کیسز، وہ اکثر لوگوں کے کیسز فری میں ان کیسز کو سنا کرتی تھی اور لڑا کرتی تھی تاکہ ان کو مسنگ پرسنز کو جو ہے وہ واپس ان کی فیملیز تک پہنچائے جا سکے۔ جی ہاں، کل یہ خبر بھی آئی کہ اماں ہواری جو ہیں اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ وہ اپنے بیٹے کا انتظار کرتے کرتے، اپنے بیٹے کے لیے دعائیاں دیتے دیتے، اپنے بیٹے کے لیے ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہتے کہتے کہ میرا بیٹا واپس کر دو، کہتے کہتے وہ اس دنیا سے چلی گئی۔
تو کیا یہ ریاست ماں جیسی ہے پاکستان کی؟ نہیں، یہاں پر جو ظلم ہوتے ہیں، یہاں پر جس طرح سے لوگوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، جس طرح سے ڈرایا دھمکایا جاتا ہے، جس طرح سے غائب کیا جاتا ہے، میرا خیال ہے کہ ایسی تو کوئی ماں نہیں ہوگی، اس لیے اس ریاست کو ہم ماں تو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اماں ہماری جیسی اور پتہ نہیں کتنی ہی مائیں ہیں جو اس وقت اپنے بیٹوں کا انتظار کر رہی ہیں، لیکن پاکستان کی ریاست جو ہے نہ ان کو بتانے کو تیار ہے، نہ انہیں اٹینڈ کرنے کو تیار ہے، نہ ان کے لوگوں کو جو غائب کیا گیا ہے وہ ظاہر ہے کہ ہماری اسٹیٹ نے ہی کیا ہے، وہ کوئی بھارت سے آ کے کوئی اٹھا کے نہیں لے گیا، وہ کوئی افغانستان سے آ کے کوئی اٹھا کے نہیں لے گیا ان کو، لیکن یہ لوگ اٹھا کے لے جاتے ہیں، غائب کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد ان کی فیملیز کو بتاتے تک نہیں ہے۔ کئی بار کئی لوگوں نے اور ان کی فیملیز نے کہا بھی ہے کہ پلیز آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ زندہ بھی ہیں یا نہیں ہیں، اور اگر کسی نے کوئی قصور کیا ہے تو بالکل سزا دیجئے، یہ تک کہا ہے ان فیملیز نے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کی اسٹیٹ کچھ سننے کو تیار نہیں ہے، اور یہاں پر یہی سلسلہ جو ہے وہ مسلسل چل رہا ہے۔ ہر دوسرے دن ہم یہی سنتے ہیں، کبھی کوئی اسٹوڈنٹ اور کبھی کوئی عام شہری جو ہے وہ بلوچستان سے غائب کیا جا رہا ہے، اور ان کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے، اور نہ ہی ہیومن رائٹس کے جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز جو ہیں وہ بھی ایک طرح کی خاموشی کے اندر ہی رہ رہی ہیں، وہ بھی کسی قسم کی آواز نہیں نکال رہی۔ لیکن اس وقت پاکستان کا جو حال خراب ہوتا چلا جا رہا ہے اس میں کہیں نہ کہیں جو مائنورٹی کے ساتھ ہم لوگ جو سلوک کرتے ہیں، ان کو جس طرح سے پریشان کیا جاتا ہے، جس طرح سے تنگ کیا جاتا ہے، جس طرح ان کی بچیوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، ان کے زمینوں پہ قبضہ کر لیتے ہیں، ان کے اوپر طرح طرح کے ظلم کرتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ تو بڑے خوش ہیں پاکستان میں، ان لوگوں کی بھی شاید کہیں پہ ہمیں بددعائیں لگ رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کے پی کے اور بلوچستان کے لوگوں کی بھی جو بددعائیں پاکستان کی اسٹیٹ کو لگ رہی ہیں، شاید یہی وجہ ہے کہ ہم ساری دنیا سے پیسہ مانگ رہے ہیں لیکن ترقی ہمارے یہاں نہیں ہو رہی۔ ساری دنیا سے ہم کہتے رہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں ڈونیشن دے دیجئے، آپ ہمیں لون دے دیجئے، یا کسی نہ کسی طریقے سے ہم پیسہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اپنے پیروں پر ہم کھڑے نہیں ہو پا رہے۔ شاید اس کی وجہ یہی ہے کہ جو عام انسان کے اوپر جو ظلم اسٹیٹ کر رہی ہے اس کو دیکھتے ہوئے یقیناً اوپر والے کو بھی شاید غصہ آ گیا ہوگا، اور اس نے بھی پاکستان کی اس وقت جو حالت ہے اس سے بد بدتر کی طرف جا رہے ہیں، لیکن کسی طرف سے کسی کو عقل نہیں آ رہی، کسی طرف سے کوئی یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر جو لوگ ہیں اس وقت بھی ان کو ان کے اوپر رحم کریں، اور کم از کم اب تو رحم کریں کہ اب تو ان کی مائیں جو ہیں وہ اپنے بیٹوں کا انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے جانا شروع ہو گئی ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ پاکستان کی حالت اس سے بھی خراب ہو جائے جو اس وقت ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جو لوگ پالیسیز بناتے ہیں، جن کے ہاتھ میں پاور ہے، انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے تو یہاں رہنا نہیں ہے، نہ ان کی فیملیز نے یہاں رہنا ہے، نہ ان کے بچوں نے یہاں پڑھائی کرنی ہے، نہ ان کا کچھ، یہ تو یہاں پر آتے ہیں کھانے پینے اور لوٹ مار کرنے۔ جب یہ لوٹ مار کر لیں گے، کھا پی لیں گے، تو اس کے بعد ہاتھ جھاڑ کے کسی نہ کسی دوسری کنٹری میں جا کر وہاں پہ بس جائیں گے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کسی کو کبھی کوئی شرم آتی ہے اور ملک کے حالات کو ٹھیک کرنے کی طرف جاتے ہیں یا نہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم جب تک ہمارے سانس چلے گی یا جب تک ہم بول پائیں گے، جب تک ہمیں بھی اٹھا کے غائب نہیں کر دیا جائے گا، ہم بات کرتے رہیں گے، اور شاید کبھی اوپر والے کو رحم آ جائے اور پاکستان کے حالات جو ہیں وہ کچھ بہتر ہو جائے۔ بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔